बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक लड़की थी और वो अपने बाप से एक दिन कह रही थी कि अबू जान, मैं तो आपकी शहजादी हूँ, आपकी मलका हूँ, तो मुझे कहीं गुलामी करना मुझे अच्छा नहीं लगता। तो बाप ने उससे कहा कि बिल्कुल बेटी, आप मेरी शहजादी हो और मैं कभी भी ये नहीं चाहूँगा कि मेरी बेटी गुलामी करे। कुछ अरसा गुजरा और कुछ अरसा गुजरने के बाद उस लड़की की शादी एक जगह पे तय पा गई। अब उसकी शादी हो गई। जब उसकी शादी हुई तो एक दिन उसका शौहर जब रात को लेट घर आया तो वो उसने आके कहा कि बेगम, मेरे लिए खाना गरम कर दो और मुझे ला दो, मुझे भूख लगी है। तो वो औरत कहने लगी कि देखो, मैं कोई तुम्हारी गुलाम नहीं हूँ और मैं गुलाम बन के नहीं रहना चाहती। मैं एक शहजादी की तरह हूँ और मैं शहजादी की तरह ही रहना चाहती हूँ, लिहाजा ये नौकराने वाले काम मुझसे नहीं होते। उस शख्स को थोड़ा गुस्सा भी आया, लेकिन वो खामोशी से उठ के किचन में गया, उसने खाना गरम किया और खा लिया। कुछ अरसा यूं ही सिलसिला चलता रहा तो फिर वहां पे उन दोनों के बीच में लड़ाइयाँ शुरू हो गई। वो जो लड़की थी वो उससे कहने लगी कि ठीक है, आप मुझसे इस घर में रहना मेरे लिए दुश्वार हो गया है, लिहाजा मैं यहाँ पे नौकरानी बन के नहीं आई और ना ही मैं यहाँ पे नौकरानी की तरह काम कर सकती हूँ, तो मुझे तुम तलाक दे दो। उस शख्स ने उसको तलाक दे दी। अब वो वापस अपने माँ बाप के घर में चली गई। जब तक उसका वालिद जिंदा रहा तो उसने अपनी बेटियों को शहजादियों की तरह रखा, क्योंकि माँ बाप अपने बच्चों से प्यार करते हैं तो वो उनके लिए शहजादियाँ ही होती हैं। लेकिन जब वालिद साहब फौत हो गया उसका, तो जो भाई थे उन्होंने अपनी बहन से कहा कि बहन, तू कोई ना अपना बंदोबस्त कर ले, क्योंकि तेरी वजह से हमारा घर खराब हो रहा है, हमारे बीच में लड़ाइयाँ पड़ रही हैं। उसने सोचा कि मैं अभी जवान हूँ और मेरी तालीम भी है, तो मैं कहीं नौकरी कर लूँगी, मैं अपने अलग घर में रह लूँगी, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो उसने ऐसे ही किया। उसने एक जगह पे नौकरी कर ली, गवर्नमेंट की नौकरी उसे मिल गई और उसने अपना घर भी ले लिया, वो वहाँ पे रहने लग गई। अब जब वो 60 साल की हुई, 60 साल के बाद वहाँ पे उसको रिटायरमेंट हो गई। अब जब रिटायरमेंट हुई तो वो वापस घर में आ गई। अब अकेली थी तो उसका घर में गुजर बसर नहीं हो रहा था। उसने फिर एक जगह पे जॉब के लिए अप्लाई किया। वहाँ पे जब उसने अप्लाई किया तो उन लोगों ने कहा कि देखें, हमारे पास इतनी ज़्यादा एज के जो लोग हैं ना, उनके लिए जॉब अवेलेबल नहीं है, लिहाजा हम आपको नौकरी तो नहीं दे सकते, लेकिन ये है कि आपको एक नौकरी है हमारे पास, वो हम दे सकते हैं। तो वो खातून कहने लगी कि जी, वो कौन सी नौकरी है, मैं करने के लिए तैयार हूँ। तो उन्होंने कहा कि हमारा जो स्टाफ है वो 14 से 15 लोगों पर मुश्तमिल है और उनके लिए खाना बनाना है, तो लिहाजा आप हमारे लिए खाना बना दें और इसके एवज हम आपको तनख्वाह दे देंगे। उसने कहा कि इतने लोगों के लिए खाना बनाना है? उसने कहा हाँ जी, ये एक काम है हमारे लिए, अगर आप कर सकती हैं तो ठीक है, नहीं तो आप अपने घर में बैठें और अभी आपकी उम्र ऐसी है कि आपके बच्चे आपकी खिदमत करें और आप शहजादियों की तरह अपने घर में बैठें। तो उसको तब ये बात महसूस हुई और उसने फील की कि जो औरत होती है वो अगर अपने घर के छोटे मोटे काम कर ले, अपने घर के जो सफाई सुथराई, खाना बनाना, कपड़े धोना, इस्त्री करना, ये छोटे छोटे काम वो अपने घर के कर ले, और जो शौहर है वो बाहर के काम कर ले, क्योंकि कुछ काम ऐसे हैं
جو عورتیں ہی کر سکتی ہیں اور کچھ کام ایسے ہیں جو مرد ہی کر سکتا ہے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھر کی نوکرانی نہیں ہوتی، وہ اس گھر کی مالکن ہوتی ہے، جہاں پہ وہ اپنا گھر کو سجانے سنوارنے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتی ہے۔ تب جا کے اس عورت کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ کاش اس وقت میں اپنے شوہر کے لیے کھانا بنا لیتی تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنے پڑتے کہ میں اتنے سارے لوگوں کے لیے کھانا بنا کے تو نوکری کر رہی ہوں یا پیسے لے رہی ہوں۔ میری بہت ساری بہنیں ایسی ہیں جن کا جو خیال ہے، مائنڈ ہے، وہ اسی طرح کا ہے۔ میری زندگی میں بھی ایک لڑکی کہہ لیں، ان سے واسطہ پڑا تو ان کے بھی یہی جو ہے نا وہ کہنا تھا کہ مجھے تو گھر کے کام کرنا بالکل اچھا نہیں لگتا، اور نہ ہی مجھ سے گھر کے کام ہوتے ہیں، نہ ہی مجھ سے کھانا بنتا ہے، روٹی بنتی ہے، تو مجھ سے تو نہیں بنتی ہے۔ جہاں پہ میں شادی کروں گی تو وہ کھانا مجھ سے نہیں بنوائے گا بلکہ وہ باہر سے لے کے آئے گا۔ تو یہ ان کے خیالات تھے۔ تو میری تمام بہنوں سے یہ گزارش ہے کہ اپنے چھوٹے چھوٹے کام اور اپنے گھر کے کاموں میں کبھی شرمندگی محسوس نہ کریں کہ آج آپ نے کپڑے دھوئے ہیں یا آپ نے صفائی کی ہے یا آپ نے کھانا بنایا ہے، نہیں، بلکہ خوشی سے بتایا کریں کہ میں نے گھر میں آج یہ کام کیا ہے۔ بلکہ جو خواتین کہتی ہیں نا کہ میں ہاؤس وائف ہوں، مجھے ان پہ زیادہ پیار آتا ہے، کیونکہ جو لوگ خواتین باہر جا کے جاب کر رہی ہوتی ہیں تو ان کی نسبت سے وہ جو خواتین گھر میں رہ کے اپنا کام کر رہی ہوتی ہیں نا، وہ بہت اعلیٰ خواتین ہوتی ہیں۔ یہ کہہ لیں کہ وہ ان کی اپنی ایک سلطنت ہوتی ہے جس کی وہ ملکہ ہوتی ہیں، اور وہ جیسے چاہیں وہاں پہ رہ سکتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میری تمام بہنوں کے نصیب اچھے کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ میرے تمام بھائیوں کے نصیب بھی اچھے کرے، جن کے کام رکے ہوئے ہیں یا جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کام آسانی سے کر دے، اور سب مل جل کے پیار محبت سے اتفاق سے رہیں، پیار سے رہیں، کوئی نفرت نہ ہو کسی کے دل میں۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ میری چھوٹی سی اور خوبصورت سی بات آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے کریں، اور اس کے بعد مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ دعائیں بہت قیمتی ہوتی ہیں، یہ پیسوں سے نہیں ملتی ہیں۔ آپ دنیا کا، جہان کا پیسہ اکٹھا کر لیں تو یہ کہیں پہ بھی آپ کو جو اچھی دعا ہوتی ہے نا وہ کوئی نہیں دیتا، بس اوپر اوپر سے دے دیتے ہیں، لیکن دل سے دعا جو ہوتی ہے نا وہ جو کام کرتی ہے وہ وہی انسان جانتا ہے جس کے اوپر سے وہ دعا اس کو لگتی ہے۔ اور مجھے دیجیے اجازت، پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی اچھی سی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے فی امان۔